बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है और इमरान खान पर जो हमला हुआ है वो एक पूरे मुल्क पर हमला है। और इस बात की पहले भी प्रेडिक्शन की जाती रही कि इमरान खान की जान को बड़े संगीन नौइयत के ख़तरात लाहक हैं और इसका बाज़ाब्ता तौर पर इज़हार इमरान खान भी करते रहे हैं। इस बात के कतई नज़र के हम ये किसी के एक पर ये मलबा डाल दें तो हम एक मुख्तलिफ जो पहलू हैं उन पर गौर करते हैं, उनका जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं और उसमें शायद हम कोई खुद से नतीजा अखज़ कर सकें कि अब सवाल ये है कि एक मुलजिम, या उसको मुजरिम कहें या स्टेटस कहें, क्योंकि वो खुद इतराफ़ जुर्म कर रहा है। वो कहता है कि मैं इमरान खान को मारने के लिए घर से निकला था। और उसने जो स्टेटमेंट दिया है वो स्टेटमेंट ठीक हमले के 20 से 25 मिनट बाद पंजाब पुलिस ने उससे ले लिया, रिकॉर्ड कर लिया। अब कहने वाले ये कह रहे हैं कि उसको मार दाड़ के उसे बयान जारी करवा दिया। लेकिन जो कानूनी चाराजोई होती है, जो असल कार्रवाई होती है, वो ये होती है कि मुलजिम को जो है वो पहले उसके खिलाफ एफआईआर करती है, फिर उसको अदालत में पेश किया जाता है, फिर इसके बाद उसका जिस्मानी रिमांड दिया जाता है, फिर इसकी बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर उसकी तहकीकात शुरू होती हैं और फिर पुलिस जो है वो रिपोर्ट मुरतब करती है और फिर फाइनली रिकॉर्ड मंज़र आम पर आता है। ये नहीं होता कि मुंह चुकते ही साथ ही वो इतराफ़ जुर्म कर लिया, मैंने जी इस वजह से किया था तो ये किया था। तो इसके बाद जो ये जो इतराफ़ जुर्म जो हड़बड़ी में किया गया है, इसके बाद बहुत सारे सवाल जन्म ले रहे हैं कि ये क्यों किया गया। क्या ये किसी कार्रवाई पर असरअंदाज होने के लिए किया गया? ये भी एक सवाल उठ रहा है। अच्छा, अब जिस हदूद के अंदर ये सारा कुछ हुआ है वो पंजाब हुकूमत है, और पंजाब हुकूमत इस टाइम किसकी है? वो परवेज़ इलाही की है। और परवेज़ इलाही क्या अब इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन करेंगे, क्योंकि इनके ऊपर भारी जिम्मेदारी अदा होती है। पंजाब पुलिस इनकी है, इसके अंडर आता है। इसकी सिक्योरिटी के इल्ज़ामात क्या थे, क्या इंतज़ामात थे सिक्योरिटी के, और किस तरह से सिक्योरिटी का जो प्रोटोकॉल है उसको मलूज़ खातिर रखा भी गया था या नहीं रखा गया था। इमरान खान को ये बताया गया था कि नहीं बताया गया था कि इनकी जान को ख़तरात हैं, तो इनको एक कह लें कि प्रोटेक्टर लगाना चाहिए, एक शील्ड लगानी चाहिए, एक बुलेट प्रूफ शीशा वगैरह इस तरह की चीज़ को लगाना चाहिए, लेकिन वो नहीं लगाया गया। क्या इस बारे में कोई ब्रीफिंग दी थी परवेज़ इलाही ने, या इमरान खान को बताया गया हो और इमरान खान ने इसके बावजूद ये सिक्योरिटी लेने से इनकार कर दिया हो? तो ये बात समझ में नहीं आती। अगर इमरान खान को प्रॉपरली गाइड किया जाता तो शायद ये यहाँ पर कुछ प्रॉपरली बंदोबस्त किया जाता और ये जो गोलियां लगी हैं वो ना लगती। फैसल जावेद को मैंने पिछले ब्लॉग में बहुत ज़्यादा टारगेट किया था, लेकिन उनको गोली लगी है। अल्लाह ताला उनको भी सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। और उनकी गोली बाल बाल इनके यहाँ से चेहरे से लग के गुजरी है, और ये एक बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है कि वो बच गए हैं, सेम है। वरना कोई बहुत बड़ी कार्रवाई हो जाती, कोई बड़ा रहनुमा जो है वो शहीद हो जाता, तो इस टाइम मुल्क जो है वो खाना जंगी की आलम में चला जाता। तो बहरहाल ये जो कार्रवाई हुई है इससे ज़रूर दुश्मन मुल्क को जो है वो फ़ायदा पहुंचेगा, और पहुंच रहा है, और बड़ा खुश होंगे। देखें जी, अटैम्प्ट हो गई, मारने की कोशिश की गई इमरान खान को। तो ये पोलराइजेशन जो है वो बढ़ रही है, बेसिकली मुनाफरत बढ़ रही है। और मुनाफरत बढ़ने की बड़ी वजह क्या है कि जो हुक्मरान जमात है, उनके जो वज़रा हैं, ये बहुत बड़े बड़े स्टेटमेंट देते हैं, बहुत कह लें कि ऐसे संगीन नौइयत की मुनाफरत फैलाते हैं ये, इस तरह के इल्ज़ाम लगा लगा के कि खुदा की पनाह। जैसा कि अब ये फितना, हाँ जी फितना आ गया है तो फितना ये हो गया है, तो अब एक फीड किया जा रहा है मुसलसल कि इमरान खान फितना है, इमरान खान फितना है, इमरान खान जो है वो इंतशारी है, इंतशार की आग फैलाना चाहता है मुल्क के अंदर। और इस वजह से जो है ना ये काबिल कबूल नहीं है। तो इस बुनियाद पर आप जो देखें, वो जो यानी बज़ाहिर तो वो जो बंदा स्टेटमेंट दे रहा है, जो इतराफ़ जुर्म कर रहा है कि मैंने मारा तो इसलिए मारा कि जी गुमराह कर रहे थे इमरान खान, वो ये कह रहा है। तो ये पोलराइजेशन की एक एग्जांपल है। और फिर यही नहीं है, पीटीवी पे एक प्रॉपर मुनज़्ज़म मुहिम चलाई गई कि इमरान खान मुसलमान नहीं है तो क्या इसको वोट देंगे। तो ये प्रॉपरली ये आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। ये देखें, अब इसके पीछे कौन है, ये पीटीवी को कौन चला रहा है? मरियम औरंगज़ेब चला रही हैं। लेकिन इनकी मौजूदगी में ऐसी चीज़ होना, ये बात नहीं हो सकती कि ये इनके इल्म में नहीं था, इनकी मर्ज़ी के बगैर चलाओ। सारा कुछ जो एडिटोरियल, सारा कंटेंट जो होता है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के अंडर चलता है सारा कुछ। तो ये हो नहीं सकता कि एकदम से पीटीवी को कोई दौरा पड़ जाए और वो इस तरह से चला दे। ज़ाहिर बात है, कहा गया होगा तो ये हुआ होगा।
تو یہ منافرت پھیلائی جا رہی ہے، ایک باضابطہ طور پہ ایک یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو یہودی ایجنٹ تو بہت پہلے سے کہا جاتا رہا، لیکن اب وہ مسلمان نہیں ہیں تو یہ ہے وہ کسی ایجنڈے کے تحت کام کر رہے ہیں، تو اس بنیاد پر بھی منافرت جو ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے۔ تو یہ بھی ایک ریزن ہے اس چیز کا۔ تو اب جے آئی ٹی بنے گی، اگر جے آئی ٹی بنتی ہے تو اس صورت کے اندر کیا رانا ثناء اللہ بھی پیش ہوں گے اس کمیٹی کے سامنے؟ کیا کوآپریٹ کریں گے؟ کیونکہ ان پر بھی الزام لگے گا اور لگ رہا ہے، سوال اٹھ رہا ہے، اسد عمر نے یہ بات کی ہے کہ اس واقعے کے جو ذمہ دار ہیں وہ شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ، اور ایک انہوں نے ایک سیکیورٹی اہلکار کا بھی نام لیا ہے، تو تینوں کا نام لیا ہے کہ یہ اس کے ذمہ دار ہو سکتے ہیں۔ تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسد عمر کے بیان پر ہی تحقیقات کی جائے، لیکن جو ریکارڈ پر ہے میں اس پر بات کر سکتا ہوں۔ جیسا کہ رانا ثناء اللہ نے حال ہی کے اندر یہ بیان دیے کہ جی یہ فتنہ ہے، یہ شرف لانے والا ہے، تو اس فتنے کو کچل دیا جائے، اور بھی ریسنٹلی اس ٹائم بڑے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیے، اور پھر ایک یہ بھی تاثر ابھارا گیا کہ دیکھیں کہ یہ اسلحہ لے کے آ رہے ہیں، یہ خود سے ماریں گے، تو وہ تو ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اب بھی کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ علی امین گنڈا پور نے اسلحہ دے دیا اور اس نے چلا دیا خان جی پہ، لیڈروں پہ اٹیک کروا دیا، یا خان صاحب نے خود ہی کہا جی مجھے مار دو۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میرے یار فیصل جاوید کو زخمی کر دو، میرے 2-3 بندے مار دو، تو وہ تو وقتہ ڈلنے والی بات ہے، وہ تو لانگ مارچ ان کا خود ہی ثبوت ہے جو جانا ہے، تو وہ تو اس طرح نہیں کریں گے کبھی بھی کہ یہ کہ جی مجھے مار دو، مجھے جو ہے نا وہ نیچے گرا دو، میری پاؤں کو زخمی کر دو، میری ٹانگ جو ہے وہ چھلی کر دو، تو اس سے مجھے بڑا بوسٹ ملے گا، تو یہ تو نہیں وہ چاہتے ہوں گے نا۔ تو نہ یہ حکومت کی طرف سے کوئی ایسی بات ہوئی کہ جی علی امین گنڈا پر، کیونکہ وہ بھی کسی حد تک جانتے ہوں گے کہ کیا معاملہ ہو سکتا ہے، کیا معاملہ نہیں ہو سکتا ہے، لیکن یہ بات طے ہے کہ یہ ایک پلاننگ کے تحت ہو رہا تھا، جیسا کہ فیصل واؤڈا یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ جی میں خونی مارچ دیکھ رہا ہوں، میں خونی فساد دیکھ رہا ہوں۔ اگر خونی فساد دیکھ رہے ہیں تو وہی بات اس ٹائم پوری کرتے کہ عمران خان پر اٹیک ہو سکتا ہے۔ آپ کی اسٹیٹمنٹ سے یہ تاثر گیا کہ لانگ مارچ خونی ہونے جا رہا ہے، کہ عمران خان اس کو خونی بنائیں گے، کہ عمران خان انقلاب لانے کے لیے، عمران خان حکومت کا بوریا بسترا جو ہے وہ گول کرنے کے لیے یہ کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا، ایسا بالکل برعکس جا رہا ہے۔ لیکن تاثر یہ ابھارا گیا کہ لانگ مارچ جو ہے وہ عمران خان جو ہے وہ خونی بنانے جا رہے ہیں، لیکن اب یہ جو آپ کے سامنے سارا کچھ آ گیا ہے، یہ سٹیٹمنٹ، اب ان کے دائیں ٹانگ پہ جو ہے وہ گولی لگی ہے، اور وہ گولی لگنے کے بعد رپورٹ اب سامنے آئی ہے، خیر وہ عمران خان اب بچت ہو گئی ہے ان کی، وہ زخمی کافی ہو چکے ہوئے ہیں، لیکن امید ہے کہ وہ جلدی ریکور کر جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان کس طرح سے اس لانگ مارچ کو کنٹینیو کرتے ہیں، کس طرح سے آگے لے کر چلتے ہیں، کیونکہ ان کی جو بہادری ہے وہ سب کے سامنے ہے، وہ بہادر ہیں، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے، اور یہاں تک کہ ان کے چہرے پر کرب تھا، درد تھا اس گولی کا، لیکن اس کے باوجود وہ ہاتھ ہلاتے رہے، ایسے ایسے کرتے رہے، اور جو کارکن ہیں، جو وہاں پہ جو شرکا تھے، ان کی جواب دیتے رہے، ہاتھ ہلا ہلا کر، مکہ بنا کر۔ تو یہ اس بات کا اندیہ دیتا ہے، اس بات کا ثبوت ہے کہ عمران خان کے جو حوصلے ہیں وہ بلند ہیں، اور وہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں لاکھ ڈرایا جائے لیکن ہم ڈرنے والوں میں سے نہیں ہیں۔ اچھا، جانے سے پہلے ایک اہم سوال، ایک اہم بات وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اعجاز چودھری جو ہیں، سینیٹر اعجاز چودھری، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں نے کل رات کو ہی یہ بتا دیا تھا احمد چھٹا کو کہ یہ وزیر آباد جا کر وہاں پر آپ لوگوں پر حملہ ہوگا، سو ہو گیا، یعنی مطلب کہ سیکیورٹی الرٹس تھی، تھریٹس تھی، لیکن اس کے باوجود اس معاملے کو اتنا ہلکا لیا گیا، یہ بھی سمجھ سے بالا تر بات ہے۔ بہرحال اس کی جب تحقیقات ہوں گی تو یہ بھی سوال پوچھا جانا چاہیے اور جواب بھی طلب کرنا چاہیے کہ آیا اس ٹائم اگر یہ سیکیورٹی الرٹس تھی تو اس کے باوجود کیوں ان پروٹوکول کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا، کیوں اتنی سیکیورٹی کو سخت نہیں کیا گیا، یہ اپنے آپ میں ایک سوال ہے۔ تو ملتے کسی اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔